अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। सब मज़े में होंगे, बहुत खुश होंगे, अपना भी ख्याल रख रहे होंगे, अपनी स्किन का भी ख्याल रख रहे होंगे और अपनी फैमिलीज़ का भी ख्याल रख रहे होंगे। तो जी हसीनाओं, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी क्रीम के बारे में जो लोगों को सुनते ही डरा देती है, विच इज़ स्किन ए क्रीम। लेकिन अब हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि आखिर सच है क्या ये क्रीम वाकई काला कर देती है, क्या स्किन बर्न हो जाती है, जल जाती है, निशान रह जाते हैं, पिंपल्स भर जाते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको सब कुछ क्लियर करने वाली हूँ बिना किसी कंफ्यूजन के। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले बात करते हैं उन डरों की जो लोगों के जहन में होते हैं। ये क्रीम लगाओ तो स्किन जल जाती है, फेस पर दाग धब्बे भर जाते हैं, ज़्यादा पिंपल्स होने लग जाते हैं, स्किन को काला कर देती है, स्किन को बर्न कर देती है, पिगमेंटेशन हो जाती है। ये सब बातें अवाम पता है कब करती है, जब वो इस क्रीम को गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे होते हैं। हर प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने का एक तरीका होता है। इसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट है जो कि रेटिनोइन है, जो कि आपकी स्किन को थोड़ा सा ड्राई भी कर देता है, सन सेंसिटिव भी कर सकते हैं। तो आप मुझे बताएं, इस तरह की क्रीम का डेली बेसिस पे इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं कर सकते। और इसको भर भर के लगाने की भी ज़रूरत नहीं होती। लिटरली मेरी अपनी एक दोस्त थी, अब वो भर भर के इसको यूज़ कर रही थी, उसकी स्किन इतनी ड्राई हो गई थी, इस तरह लग रहा था जैसे वो जल भुन गई है। जाहिर सी बात है यार, आप एक एक्टिव को आपने भर भर के लगाना है और फिर एक्सपेक्ट करना है कि वो आपको दिन रात में छिट्टा कर दे या आपके पिंपल्स ख़त्म कर दे। इस तरह नहीं होता, ये मैजिक नहीं है। अब जी मैं आपको इसके बेनिफिट्स बताती हूँ। ये स्किन को रीन्यू कर देती है, पिगमेंटेशन को कम करती है, मतलब कि जो काले दाग होते हैं ना वो आराम आराम से फेड होने लग जाते हैं। एक्नी और पिंपल्स के लिए तो बेस्ट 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 चॉइस है। उसको ट्रीट करती है, नए पिंपल्स आने से बंद हो जाते हैं, पुराने जो दाग धब्बे होते हैं, स्कार्स वगैरह होते हैं, वो हल्के होने लग जाते हैं, स्किन को स्मूथ और फ्रेश बनाती है। इसके अलावा ये फाइन लाइंस और रिंकल्स के लिए बहुत बेस्ट है, उन पे काम करती है और उनको भी कम करती है। आपकी स्किन को एक यूथफुल लुक देती है। लेकिन इसको यूज करने का एक तरीका है, आपने सिर्फ उसी तरीके से इसको यूज करना है। और जी ये देखें, इस तरह की इसकी पैकेजिंग थी एंड ये सील पैक्ड आती है। ठीक है जी, ये मैंने एक जो है ऑलरेडी ख़त्म कर दी थी, एक और थी, मैंने काफ़ी देर से इसको इस्तेमाल कर रही हूँ और मैं आपके साथ वही चीज़ यार शेयर करती हूँ जो मुझे खुद सूट करती है। ठीक है जी, मैं इस तरह नहीं होता कि मैंने कोई ट्रेंड फॉलो किया है, मैंने देखा है, मैंने आपको बस बता दिया, मैंने इस्तेमाल भी नहीं किया, जिससे मुझे कोई फ़ायदा भी नहीं हुआ और वो चीज़ मैंने आपको आके बता दी है कि चलें व्यूज़ आ जाएंगे, चलें ब्रांड्स मुझे नोटिस करेंगे। इस तरह की मेरी कोई नीयत नहीं है। मैं आपको हमेशा वही चीज़ बताती हूँ जिससे आपका नुकसान ना हो और स्पेशली आपके पैसे ज़ाया ना हो एंड आपकी स्किन ख़राब ना हो जाए या फिर आपको इससे कोई और ही मसले शुरू ना हो जाए। लेकिन इसका एक तरीका है, एक वे है, आपने उसी तरीके से इस्तेमाल करना है, फिर आपको इसके फ़ायदे ही फ़ायदे मिलेंगे। मैंने भी शुरू में जब इसको यूज़ किया था मुझसे भी सही तरह यूज़ नहीं हो रही थी या फिर मुझे पर्जिंग हो रही थी। पर्जिंग का मतलब होता है आपके स्किन के अंदर जो बैक्टीरिया, जो जर्म्स वगैरह या फिर पस वगैरह फंसा होता है ना, वो पिंपल्स की सूरत में स्किन के ऊपर आ जाता है। एंड जाहिर सी बात है, अब स्किन के नीचे जो चीज़ अटकी हुई है, जाहिर सी बात है अगर वो आप एक चीज़ यूज़ कर रहे हैं, एक एक्टिव यूज़ कर रहे हैं, वो पिंपल्स की सूरत पे ही ऊपर आएगी। एंड मैं डर गई थी यार, मुझे तो इसने पिंपल्स दे दिए हैं, लेकिन वो ये सीन नहीं था, वो ये साफ ही कर रही थी, अंदर से नीट करेगी, जाहिर सी बात है फिर पिंपल्स आना बंद हो जाएंगे। इसी तरह तो ये एक चीज़ वर्क करती है। पर आपने पर्जिंग से डर के ये नहीं करना कि इसको यूज़ करना छोड़ देना है एंड आप 1-2 वीक यूज़ करेंगे फिर जाके इसकी पर्जिंग होना स्टार्ट होती है। ठीक है जी, स्किन थोड़ी सी ड्राई भी हो जाती है, लेकिन आपने इसके साथ एक अच्छा मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है, फिर बिल्कुल इजी सीन रहता है। और साथ में सन ब्लॉक तो बिल्कुल लाजमी है। अच्छा जी, अभी हम पर्जिंग पे रहते हैं। अब जो पर्जिंग का सीन है वो बस यही है कि थोड़े से जो आपके पिंपल्स, जो नीचे गंद फंसा होगा, वो ऊपर आ जाएगा और फर्दर आपको पिंपल्स होना बंद हो जाएंगे। लेकिन टाइम के साथ साथ मैं आपको बताती हूँ हाउ टू यूज़। ये देखें आपके सामने, मैंने इसमें से एक पी साइज्ड अमाउंट निकाली है। ये होती है पी साइज्ड अमाउंट, इससे ज़्यादा आपने यूज़ नहीं करनी, इससे कम आप कर सकते हैं। ठीक है, आपने इसको डेली बेसिस पे नहीं लगाने लग जाना, यानी कि आपने इसको वीक में बस एक मरतबा यूज़ करना है। रात के टाइम आपने इसको लगानी है। एक पी साइज्ड आपने अमाउंट लेनी है एंड उसको अपने पूरे फेस के ऊपर स्प्रेड कर लेना है। अगर आप लोग कहते हैं कि हमसे पी साइज्ड अमाउंट के साथ पूरा फेस कवर नहीं हो रहा, तो मैं अभी आपको आगे एग्जांपल भी दे देती हूँ। ठीक है, इससे ज़्यादा आपको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपने ये नहीं करना कि यार मेरे पिंपल्स जल्दी ख़त्म हो जाएंगे, मैं थोड़ी सी और ले लेती हूँ। इस तरह नहीं होता। इस तरह आपकी स्किन डल और ड्राई और डैमेज होगी, फिर लोग कहते हैं कि यार स्किन काली हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। जी अब देखिए, अब आप कंसीडर करें कि मेरा हाथ जो है ना वो एक मुंह है। ठीक है,
اور میرا ہاتھ لٹرلی منہ سے تو بھرا ہی ہوگا, مطلب اچھا خاصا سائز ہے یار. ٹھیک ہے, آپ نے اس طرح ڈاٹ ڈاٹ کر کے اس کو اسپریڈ کر لینا ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں آرام سے کور ہو جاتی ہے, بھر بھر کے لگانے کی ضرورت نہیں ہے, اتنی ہی لگانی ہے آپ نے. اور اس کو ایونلی اسپریڈ کر لینا ہے, اور بہت آسانی سے یار لگ جاتی ہے, بھر بھر کے بالکل بھی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹرسٹ می آن دس, یہ بہت اچھا کام کرتی ہے. اس کا پی سائزڈ اماؤنٹ ہی اس کا میجک ہے. ان کی سپر ایکسٹرا سینسیٹیو اسکن ہے, وہ اسٹارٹ میں اس کو 4 گھنٹے لگائیں, اس کے بعد فیس واش کرنا. لگانی ہے آپ نے اس کو رات میں یا دن میں نہیں کرنی, کیونکہ یہ آپ کو سن سینسیٹیو کر دیتے ہیں, یعنی کہ آپ کی اسکن کو. اور آپ نے ایک اچھا سن بلاک لازمی یوز کرنا ہے, اچھا موئسچرائزر لازمی یوز کرنا ہے. اچھا جی, اب میں آپ کو شارٹ کر کے ایک سمری دے دیتی ہوں. آپ نے اس کو ویک میں 1 مرتبہ ہی یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے, رول نمبر 1. رول نمبر 2, آپ نے اس کو پی سائزڈ اماؤنٹ میں ہی یوز کرنا ہے, پھر ہی فائدہ ہوگا, ورنہ الٹا نقصان ہوگا. اب جی میں آپ کو بتاتی ہوں اس کو ایگزیکٹلی اپلائی کیسے کرنا ہے فیس کے اوپر. سب سے پہلے آپ نے اپنا فیس واش کر لینا ہے, اس کے بعد اس کو ڈرائی ہونے دینا ہے. ٹھیک ہے, ایزی پیزی ہو جانا ہے. پھر موئسچرائزر لگا لینا ہے, اس کو 10 منٹ آپ نے دینے ہیں. اس کے بعد آپ نے اس کا پی سائزڈ اماؤنٹ لینا ہے, اس کو فیس پہ ڈاٹ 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 کر کے لگا لینا ہے. پھر اچھے سے اس کو اسپریڈ کر دینا ہے. آنکھوں کے پاس آپ نے اس کو نہیں لگانا, یعنی یہ نہ ہو کہ آپ اس کو ڈارک سرکل کا ٹریٹمنٹ سمجھ لیں. اس کے پاس نہیں لگانا, نوز کے پاس نہیں لگانا, لپس کے پاس نہیں لگانا, سائڈوں پہ ہی رہنا ہے. میں دوبارہ مینشن کر رہی ہوں, آنکھوں کے پاس نہیں لگانا, کیونکہ یہ ایک ایکٹیو انگریڈینٹ ہے. ٹھیک ہے, اس میں ریٹینوئن ہے, وہ ان چیزوں کے لیے ہارمفل ہوتا ہے, وہ ہمارے سینسیٹیو ایریاز ہوتے ہیں. دیکھیں ہمارا ماؤتھ ہو گیا, نوز کے اراؤنڈ کا ایریا ہو گیا, اور ہماری آئیز ہو گئی اسپیشلی. ٹھیک ہے, باقی اپنے فیس پہ ایونلی اسپریڈ کر لینا ہے. نوز پہ بھی جو سی ہاتھوں پہ بچی ہوگی وہ والی لگا لینی ہے. اور پھر جی اگر آپ کی ایکسٹرا سینسیٹیو اسکن ہے, یا آپ چاہتے ہیں اس سے آپ کو ٹنگلنگ ہو رہی ہے, یا آپ کی ایکنی بہت زیادہ ہے, یا پھر جو بھی سینسیشن آپ کو فیل ہوتی ہے, تو آپ نے موئسچرائزر دوبارہ لگا لینا ہے, یعنی یہ سینڈوچ میتھڈ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, پہلے موئسچرائزر, پھر ریٹینوئن, یعنی کہ یہ ایکٹیو اسکن ہے کریم, اس کے اوپر دوبارہ سے موئسچرائزر. ایزی پیزی سین ہو جانا ہے. اس کے بعد اس کی پرائس بھی آپ کو بتا دیتی ہوں, یہ 165 کی آپ کو کسی بھی فارمیسی سے مل جائے گی. لیکن آپ اس کے سپر افیکٹو رزلٹ لینا چاہتے ہیں نا, تو پہلے موئسچرائزر لگائیں, اس کے اوپر بس یہ اسکن لگا کے آپ نے چھوڑ دینی ہے. اگر آپ کی سپر ایکسٹرا سینسیٹیو اسکن ہے نا, پھر آپ نے یہ والا میتھڈ یوز کرنا ہے, سینڈوچ میتھڈ. ٹھیک ہے جی, اور صبح اٹھ کے آپ نے موئسچرائزر لگانا ہے, اینڈ سن بلاک لازمی یوز کرنا ہے, ورنہ پگمنٹیشن زیادہ ہو جائے گی, اینڈ اسکن کے اوپر پگمنٹیشن الٹا بھرنے لگ جائے گی, نشان ڈلنا شروع ہو جائیں گے, کیونکہ یہ سن سینسیٹیو کر دیتی ہے آپ کی اسکن کو. اور جی جو سا پرچنگ والا پوائنٹ ہے, آپ نے اس سے بالکل بھی نہیں گھبرانا. اگر اس سے آپ کو پمپلز ہو رہے ہیں, وہ نیچے جو اسکن کے گند پھنسا ہوا وہی اوپر آ رہا ہے, اس کو فردر فیوچر میں آنے والے جو پمپلز ہوں گے وہ رک جائیں گے. ٹھیک ہے, اسکن ہیل ہونا شروع ہو جائے گی. اینڈ آپ نے یہ نہیں کرنا کہ پرچنگ ہو رہی ہے تو آپ اس ڈر سے بند کر دو کہ جی پرچنگ ہو رہی ہے, پمپلز ہو رہے ہیں, میں بند کر دیتی ہوں, اوہو یہ کیا ہو گیا ہے. ایزی پیزی ہو کے آپ نے اس کو یوز کرنا ہے, بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے یار. بہت ہوا بنایا ہوتا ہے عوام نے, جس طرح میں نے آپ کو بتایا اس طرح یوز کر کے دیکھیں, بہت ہی فائدے ملیں گے آپ کو. آپ کی پگمنٹیشن ختم ہو جائے گی, اینڈ پگمنٹیشن ٹو ٹون اسکن بھی ختم ہو جائے گی. اس کے علاوہ ایکنی کے لیے تو بہت بیسٹ چیز ہے. جب آپ کی پگمنٹیشن ختم ہوگی نا, جو سن ڈیمیج ہوا ہوتا ہے وہ ختم ہو جائے گا نا, تو آپ کی اسکن بھی تھوڑی گلو کرتی ہے, تھوڑا فریش لک آتا ہے, تھوڑی فیئرنیس بھی آتی ہے اس کے ساتھ سے. یہ چیز طرح نہیں ہوتی, یہ میجک بالکل بھی نہیں ہے, صبر سے آپ نے استعمال کرنی ہے. آپ نے ویسے بھی اس کو ویک میں 1 دفعہ لگانا ہے, تو اس کو کام کرنے میں ٹائم لگتا ہے. ٹھیک ہے جی, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں, ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, ان کا بھی فائدہ ہو. اپنا خیال رکھیے گا, پانی زیادہ پیجیے گا. جیسے میں نے آپ کو بتایا, اس کو آپ نے ویسے استعمال کرنا, ایزی پیزی ہو کے, کوئی ٹینشن والی گل نہیں ہے. تے آلریڈی حسین و کریمہ دی تے تانوں لوڑ ہی نہیں ہے, لیکن تھوڑی جی اسکن اگے پیچھے ہو جاندی ہے, تو انہوں تھوڑی کیئر دی ضرورت ہوندی ہے, تے اے چیز بیسٹ ہے وہ واسطے. چلے جی, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ, خیال رکھیے گا اپنا.